अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। चैनल सब्सक्राइब करते रहें। आज मैंने ग्लासेस पहने हुए हैं और मैं कहा एक वीडियो ग्लासेस से भी बनाकर देखते हैं कैसा लगता है। बहरहाल चैनल सब्सक्राइब करते रहें ताकि जो वीडियो मैं बनाऊँ वो आप तक पहुँचे। आज एक ऐसे मौजू पर हम बात करने लगे हैं जो इंडियन एस्ट्रोलॉजर्स को और जो पाकिस्तानी एस्ट्रोलॉजर्स हैं इनको काफ़ी चुभेगा, मगर हकीकत का सामना करना और हकीकत आपके सामने लाना ये मेरा काम है। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि जो इंडियन एस्ट्रोलॉजर्स और जो पाकिस्तान में इंडियन एस्ट्रोलॉजी करते हैं वो कम से कम इस बात का जवाब मुझे ज़रूर दें, मैं उनके जवाब का इंतज़ार करूँगा। आज हमारा मौजू है सूरज ग्रहण के असरात और इस्लाम क्या कहता है। सबसे पहले हम बात करते वक्त ये शुरू करेंगे कि इंडियंस क्या कहते हैं। इंडियंस ये कहते हैं कि जब भी सूरज राहु के साथ या सूरज केतु के साथ किसी भी जायचे के किसी भी घर में हो तो आदमी किसी ऐसी जगह पर पैदा हुआ जहाँ पर सूरज ग्रहण लगा हुआ था या लगने के करीब था। और सूरज ग्रहण का किसी भी कुंडली में लगना यानी कि किसी के जायचे में लगना, मैं हिंदी अल्फाज इसलिए बोलता हूँ ताकि जो लोग ये काम करते हैं उन्हें ये समझ आए कि ताकि उनको लिए आसानी हो जाए। सूरज ग्रहण का किसी भी कुंडली में या जायचे में लगना उस इंसान की ज़िंदगी में कई एक किस्म की मुश्किलात ले आता है। जैसे वालिद के साथ ताल्लुकात ख़राब ही रहेंगे, गवर्नमेंट की जॉब मिलेगी तो उसमें बेइज्जती या इज़्ज़त जाती रहेगी, कुछ ऐसे काम हो जाएंगे, वाइटैलिटी बॉडी में जनरेट नहीं होगी, फिज़िकली आदमी अपने आप को सिक फील करेगा, बीमार फील करेगा, रिश्तेदारों में उसके इख्तलाफात काफ़ी सारे बढ़ते रहेंगे, उसकी ज़िंदगी में घर का सुख, वालिद का सुख बिल्कुल नहीं होगा। और ऐसी ही बहुत सारी और तोहमात भी इनसे साथ जुड़ी जाती हैं। जैसे ग्रहण के दरमियान, ग्रहण के दौरान, उस ख़ास फेज़ में आप ज़िंदगी में जो जो काम करेंगे उनका डायरेक्टली कंसर्न नहुसत से होगा और वहाँ पर ऐसी नहुसत डालेगा कि आपकी ज़िंदगी तबाह होगी। मैंने पाकिस्तानी भी कई एस्ट्रोलॉजर्स की ये वीडियोस देखी हैं कि जी इस साल ग्रहण लग रहा है जो गवर्नमेंट पर बहुत भारी। मैं ये समय पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी एस्ट्रोलॉजर से जो इंडियन एस्ट्रोलॉजी फॉलो करते हैं, क्या अब वो तमाम चीज़ें, उनके वेद और उनके वो मंत्र जो वो पढ़कर इंडियंस को बताते हैं, क्या अब वो पढ़ते हैं जिसकी वजह से ये सारे उनके उपाय करते हैं। मैं अब आने लगा। इस दोष को पितृदोष भी कहा जाता है। पितृदोष से मुराद ये ले जाती है कि आपके इंसेस्टर्स में से पिछली 3 पीढ़ियों में से किसी एक आदमी ने किसी एक आदमी से कोई ऐसा कत्ल हो गया या कोई आदमी ऐसा मार दिया या मर गया है जिस पर घर की, फैमिली की बहुत सारी जिम्मेदारियां थी और उसके मरने की वजह से जो आपको बद्दुआ लगी है, उस बद्दुआ की वजह से आपकी कुंडली में पितृदोष लग गया है, यानी कि आपको ये उसकी सज़ा मिल रही है। सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ये है, हम ये कहते हैं कि इंडियन एस्ट्रोलॉजी असरात पर चलती है, जो असरात हैं वो आप पर पड़ते हैं, इंडियंस ये कहते हैं, और हम इस बात को नफ़ी करते हैं और हम ये कहते हैं कि एस्ट्रोलॉजी एक कैलकुलेशंस पर बेस करती है। इसीलिए उस असर की वजह से कि उसने कत्ल किया था, उसके कत्ल करने की वजह से जो असर पड़ा, उस असर की वजह से आपकी कुंडली ख़राब है, आप हमसे उसका तोड़ करवाएं, उसका जाप करवाएं, हम उसके कुछ ऐसे अमल करेंगे जिसकी वजह से हम उन सारी चीज़ों का तोड़ कर देंगे और आपको आराम आ जाएगा। मैंने पहले भी कहा कि इंडियन एस्ट्रोलॉजी जो करते हैं इसका सबसे बड़ा फ़ायदा सिर्फ पंडितों को और उन आमलों को होता है जो इन लोग गरीब आवाम को लूटते हैं। ये इंडियन एस्ट्रोलॉजी बेसिकली कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनकी वजह से ये गरीब आवाम को लूट कर उनसे पैसे लेते हैं और वो जंतर मंतर तंत्र करने की वजह से उनकी ज़िंदगियों में ये उपाय लाते हैं, जबकि इस्लाम में ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। इस्लाम में अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसकी सिंपल ये बात है कि अल्लाह से रजू करें, अल्लाह से दुआ करें, बस दैट्स इट। किसी के कोई अमल से तकदीर ठीक नहीं होनी। अगर मैं या कोई भी एक आदमी किसी ऐसी कुव्वत का मालिक हो जाए जिससे वो किसी की तकदीर ठीक कर सके या ख़राब कर सके तो नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह की ज़रूरत नहीं है। इसलिए ये जो ग्रहण लगता है इसकी वजह से जो सारी बातें की जाती हैं ये नहीं। ग्रहण जो है
सूरज को जो ग्रहण लगता है, ये सूरज के ग्रहण लगने से 4 पहर पहले यानी कि 12 घंटे पहले, और मून के 3 पहर पहले यानी कि 9 घंटे पहले से एक वक्त स्टार्ट होता है जिसे कहते हैं सूतक। जब भी सूतक का टाइम शुरू होता है तो मंदिरों के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं ताकि इसकी नहूसत जो है वो छुपी रहे। मंदिरों के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। वो तमाम लोग जो रोगी हैं, वो औरतें जो विधवा हैं, जिनके तलाकशुदा हैं, जिनकी ज़िंदगी में शौहर नहीं है, और नर्तकों के यानी कि तमाम वो लोगों को खाना खिलाया जाए ताकि बेहतरी हो। बालक यानी कि बच्चे, रोग यानी कि वो जो लोग जिनको रोग लगे हुए हैं, रोगी जिनको बहुत सारी शदीद बीमारी हैं, उनको इसमें छूट दी गई है कि ये उनके लिए ये काम नहीं है, उनको खाना खिलाने से ये बेहतरी होगी, लेकिन ये आगे वो काम दूसरों के लिए ना करें। ये भी कहा जाता है और माना जाता है, यहाँ पर भी लोग, पाकिस्तान में भी बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि इस ख़ास टाइम पर आराम किया जाए, घर से ना निकला जाए, कैंची से कोई काम ना किया जाए, काटा ना जाए, किसी चीज़ में हथियार कोई पकड़ कर या खंजर या चाकू लेकर ऐसा कोई काम ना किया जाए। वो हामला औरतें जो अपने हामला हैं, वो बच्चों के बहुत एहतियात करें, वो कोई ये चीज़ें ना पकड़ें ताकि उनके जिस्म पर इस किस्म के निशान ना हो। ये सारी चीज़ें मिलकर एक अजीब व गरीब किस्म की सिनेरियो क्रिएट करते हैं। और हिंदू ये भी कहते हैं कि कुछ तुलसी के पत्ते लेकर उस पानी में डालें और उस पानी को पिएं, इनसे भी आपको ये अफाका होगा। और वो खाने जो पहले से पके हुए हैं, दूध दही का इस्तेमाल ज़्यादा करें उस दौर में, ताकि आप पर जो नहुसत छाई हुई है सूरज की, जिसे हम सूरज ग्रहण कहते हैं, सूर्य काल कहते हैं, इसकी नहुसत ठीक हो जाए। मैं अब ये पूछना चाहता हूँ कि एक अमल कुदरत की तरफ से हुआ कि सूर्य ग्रहण लगे, और एक अमल आपने किया यानी कि इंडियंस ने किया, और आपने क्या किया, दूध चावल दही ये सारी चीज़ें और गरीबों को खाना खिलाया, इसे सारे अमल की वजह से आप पर वो दोष खत्म हो गए। तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर जो काम आपने किया यानी कि जो आपने रेमेडी की, ये उस इन्फ्लुएंस से ज़्यादा स्ट्रांग हुई और आपने ये करके ज़िंदगी ठीक कर ली। कुछ तो लोग तो ये ऐसा करने के लिए लोगों को बहुत सारा डराते हैं कि अगर आपने ये ना किया और ये नहुसत आपने आप पर छाई रहेगी और ऐसा अमल करने से आपकी ज़िंदगी ठीक तो हो जाएगी, और अगर आपने ना किया तो आपकी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी। इसलिए कोशिश ये करें कि वो जो पंडित हैं यानी कि जो इन सारे तंत्र मंत्र का काम करते हैं, तंत्र मंत्र का जो काम करते हैं, अगर आप उनसे ये अमल करवाएंगे तो फिर आपकी ज़िंदगी ठीक होगी, वरना आपकी ज़िंदगी में ये प्रॉब्लम्स बढ़ रहेंगी और प्रॉब्लम्स ख़राब से ख़राब दौर की तरफ आपको लेकर जाएंगे। अब ये एक ऐसी बात है कि एक अमल नेचुरली हुआ है और उसका तोड़ आपने कर दिया, और उस तोड़ के करने की वजह से आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ भी हो गई, आपकी ज़िंदगी बेहतर भी हो गई, और आपने ये सारे फ़ायदे वगैरह ये भी कर लिए और उस अमल को ठीक भी कर लिया। जब आप ये सारी चीज़ें कर लेते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर आप अपनी ज़िंदगी बेहतर कर रहे हैं। दूसरी बात क्या करें, हिंदू आगे क्या कहते हैं, गायत्री मंत्र पढ़ें, उससे राहु काल जो जिसमें जो सूर्य का काल है इसका असर आप पर नहीं पड़ेगा। महामंत्र पढ़ें, रोग ख़त्म हो जाएंगे। जय शिव आराधना करें, करण आराधना करें, सूत्रों का जाप करें ताकि आपकी ज़िंदगी में आसान हो जाएंगे। षड्यंत्र करें ताकि वो तमाम मामला जिनका बैंक से जुड़े हुए हैं, रुपया पैसे से जुड़े हुए हैं, ये सारी चीज़ें ठीक हो जाए। 60 सत्ती अगर कभी लगी हुई है, मैंने कई दफ़ा ये कहा कि 60 सत्ती नाम की कोई चीज़ नहीं होती। अगर 60 सत्ती कहीं लगी हुई है तो उसके लिए आप शनि यानी कि सैटर्न का जाप करें, उसका मंत्र पढ़ें तो फिर आप ठीक हो जाएंगे। चंद्र ग्रहण में कार मंत्र जो उनको इस बार बार करें। इस तरह की कई सारी चीज़ें जिनकी वो ये साबित करना चाहते हैं कि हमारे मंत्र और हमारा अमल जो है वो किसी भी ऐसी मुसीबत को टाल सकता है जो इंसान को तंग कर सकती है। हालांकि इंसान की ज़िंदगी पर ग्रहण का कोई असर बिल्कुल नहीं होता। इसलिए मैं बार बार ये कहता हूँ कि इंडियन एस्ट्रोलॉजी में बहुत सारी चीज़ें वेक हैं, ख़राब हैं, खुद से जनरेट की हुई हैं, जिनका ताल्लुक ही नहीं कोई बनता। जैसे अब मामला पलटता किस तरह है, इसलिए पलटता है कि अब मुसलमानों में भी मैंने देखा है बहुत सारे लोग ऐसे ही हैं जो सूर्य ग्रहण आने की वजह से कांपना शुरू कर देते हैं। उन्हें लगता है कोई नहुसत का ऐसा वक्त शुरू हो गया है,
جس کی وجہ سے زندگی تباہ ہونے جا رہی ہے اور پتہ نہیں کون سی آفات گرنے لگی. وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ چاند گرہن لگنے سے جس طرح ہندوؤں کا کانسیپٹ ہے وہ انہی کو فالو کرتے ہیں. ایک دفعہ اگر آپ اللہ پر یقین کریں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیثوں پر تھوڑی سی توجہ دیں تو آپ کی یہ پریشانی ختم ہو سکتی ہے. جیسے سورہ جو ہے قیامت، اس میں کہا ہے کہ جب چاند اور سورج آپس میں ملا دیے جائیں گے، اکٹھے ہو جائیں گے، تو زندگی پر بہت ساری آفات آئیں گی. اللہ میاں ایسی مثالیں دے کر آپ کو ڈراتا ہے، انسانوں کو ڈراتا ہے، تاکہ آپ دنیا میں جب یہ نشانیاں دیکھیں تو ان نشانیوں سے بچیں اور برے کام جو ہیں ان سے بچ کر اچھے کاموں کی طرف آئیں. جس دن سورج گرہن لگا تھا، بدقسمتی سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم کی ڈیتھ اس دن ہوئی تھی. تو کچھ مسلمانوں کا یہ خیال تھا کہ یہ ڈیتھ ہو گئی ہے حضرت ابراہیم کی، تو اس میں سورج کا کوئی عمل دخل ہے جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. اب یہ ایک کانسیپٹ ہے بالکل ڈیفرنٹ قسم کا، جس سے یہ لگتا ہے کہ بھی اس دن کوئی ایسی گیم یا ایسی کوئی چیز تھی جس کی وجہ سے معاملہ بہت شدید خراب ہو گیا تھا. تو تب لوگوں نے یہ سمجھنا شروع کیا کہ کیونکہ یہ نحوست کا وقت ہے، ایک تو ڈیتھ ہو گئی ہے، تو مسلمانوں میں یا لوگوں میں یہ بات زیادہ تیزی سے پھیلنی شروع ہوئی کہ اس میں کچھ خاص ایسی چیزیں ہیں، کیونکہ ہندو مذہب مسلمانوں سے پہلے کا ہے، تو اس لیے انہوں نے وہ چیزیں فالو کرنی شروع کر دی. جیسے کینچی کا استعمال بالکل نہ کریں، چھری کا استعمال بالکل نہ کریں. وہ خواتین عورتیں جو پہلے سے شادی شدہ حاملہ ہیں ان پر یہ مصیبتیں آئیں گی اور بچوں کے لیے نہایت پرابلم ہوں گی. کچھ تو یہ کہتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اس دن نحوست نہیں تھی تو پھر دعائے خسوف کیوں پڑھی. پہلے تو یہ بات سمجھ لیں کہ خسوف کے الفاظ کا معنی کیا ہے. خسوف کا مطلب ہوتا ہے گرہن لگنا، کسی چیز کا چھپ جانا، نظر نہ آنا، یعنی کہ اوجھل ہو جانا. یہ سارے الفاظ مل کر تو خسوف کا مطلب آپ کو سمجھاتے ہیں. اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جب تم یہ منظر دیکھو، یعنی کہ جب چاند اور سورج اکٹھے ہوئے اور یہ سارا گرہن لگے، تو اس دن اللہ سے رجوع کرو اور جب تک یہ ختم نہ ہو تب تک عبادات کو جاری رکھو، توبہ کرو، استغفار کرو، پڑھو، تاکہ آپ پر یہ ٹائم اچھا نہیں ہے اور یہ ٹائم آپ کو پریشانی دکھاتا ہے اور یہ ٹائم آپ کو قیامت کی نشانیاں بتاتا ہے. یہ صرف یہاں تک ہے، اس لیے اس کا ڈائریکٹلی کنسرن یا کسی بھی طریقے سے تعلق کسی کی موت یا زندگی سے بالکل نہیں ہے. اور یہ بھی بات یاد رہے کہ جس دن وہ گرہن لگا تھا تو اس کا مطلب یہ نہیں تھا قطعی طور پر، کسی بھی اینڈ سے یہ نہیں تھا کہ رسول کریم کے بیٹے کی ڈیتھ ہونے کی وجہ سے، حضرت ابراہیم کی ڈیتھ ہونے کی وجہ سے یہ سارا سینیریو کریٹ ہوا، ایسا بالکل نہیں تھا. اب یہ ہے کہ حضرت ابراہیم کو واقعہ پھر میں دہرا دوں تاکہ آپ کو یہ بات پورے طریقے سے یاد رہے. انفارچونیٹلی جس دن ان کی ڈیتھ ہوئی حضرت ابراہیم کی، اس دن سورج گرہن لگا ہوا تھا. تو سورج گرہن کے لگنے کی وجہ سے ان کی ڈیتھ نہیں ہوئی. یہ مسلمان لوگ اور یہ جو پاکستان کے سارے لوگ اسٹرالوجی کرتے ہیں اور انڈین اسٹرالوجی کرتے ہیں، یہ بات کو غور سے سمجھ لیں اور وہ لوگ بھی اس بات کو پورے طریقے سے سمجھ لیں کہ جو ان کو فالو کرتے ہیں اور چاند گرہن اور سورج گرہن کو لے کر ڈرتے رہتے ہیں اور ان سے علاج کروانا چاہتے ہیں یا علاج کروانے کی خواہش رکھتے ہیں یا یہ ان کے پاس جا کر اس کی فائدہ لیتے ہیں، ایسا کوئی کنسیپٹ اسلام میں نہیں ہے. صحیح مسلم والیوم 12 12 نمبر والیوم، اور اس میں 1040 آیت جو ہے اس میں لکھی، اس کے تشریح کیا ہے. حضرت ابوبکر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سے روایت ہے کہ رسول کریم نے فرمایا کہ سورج اور چاند اللہ سبحانہ و تعالیٰ
کہ نشانیاں ہیں اور کسی کی وجہ سے ان پر گرہن نہیں لگتا، یعنی کسی موت کی وجہ سے یا کسی کے کرنے سے ان پر گرہن نہیں لگتا، بلکہ اللہ اس کے ذریعے انسانوں کو ڈراتا ہے، یہ سمجھاتا ہے کہ قیامت کے روز جس دن قیامت آئے گی اس دن یہ سارے اثرات آپ پر پڑیں گے، اس سے ڈرو اور اچھے اعمال کی طرف آؤ۔ اس لیے قطعی طور پر کسی بھی اینڈ پر سورج گرہن سے ڈرنا اسلام کے منافی ہے، یعنی کہ ڈرنے کی قطعی طور پر کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف اللہ کی نشانی ہے جو انسان کو اللہ کے ہونے اور اس قیامت کے دن جو سینیریو کریٹ ہوگا اس کی ایک ہلکی سی جھلک ہے۔ تو اس لیے قیامت سے پہلے اللہ اپنے بندوں کو سورج اور چاند کا گرہن لگا کر یہی بات سمجھاتا ہے کہ ڈرو اس وقت سے جب قیامت آئے، اور اس سے پہلے اپنے اچھے اعمال کر لو تاکہ تم انسان بنو اور انسانیت کے لیے بہتری کی طرف لے کر جاؤ، انسان بہتری کی طرف عمل بڑھیں اور زندگی میں اچھے اعمال کریں۔ قطعی طور پر اس بات کا کوئی کنسرن ڈرنے سے بالکل نہیں ہے۔ دوسری بات یہ بالکل نہیں ہے کہ ایسٹرولوجی جو ہے وہ ایک اثرات ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا اور یہ بات آج ثابت میں نے کر دی ہے کہ ہندو اس کو اثرات سمجھتے ہیں کہ سورج کے اثرات کی وجہ سے ایسا ہو گیا کہ وشنو دیوتا کے جو والد صاحب ہیں اور کرشن کے جو والد ہیں واسودیو، انہوں نے ندی میں نہا کر اپنا اشنان کر کے اپنے آپ کو پاک کر لیا تھا اور ان پر سورج گرہن کا اثر کوئی نہیں ہوتا تھا۔ تو یہ اثرات ہیں ان کی نظر میں۔ ہم یہ کہتے ہیں یہ ایک اسٹریٹ کیلکولیشنز ہیں۔ جب سورج کو گرہن لگتا ہے تو ایک آپ نے دیکھا ہوگا سائنس میں، میں تفصیل میں جاؤں گا تو یہ بہت ہی کامن سینس کی ایک عجیب سی بات بن جاتی ہے کہ گرہن لگتا ہے، سورج لگا، گرہن لگنے سے قطعی طور پر کسی اثر کا، کوئی عمل کا کوئی اثر بالکل نہیں ہوتا۔ اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چاند گرہن کی وجہ سے نحوست ہے، یہ کانسیپٹ بالکل غلط ہے۔ اسلام اس بات کو نہیں مانتا۔ میری انڈین ایسٹرولوجر سے، اور وہ پاکستانی جو انڈین ایسٹرولوجر انڈین علم کرتے ہیں یعنی ایسٹرولوجی پڑھتے ہیں، میری ان سے یہ ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ اگر آپ پاکستانی اور مسلمان ہیں تو مجھے یہ جسٹیفائی کر کے بتا دیں کہ آپ ہندوؤں کے وہ منتر پڑھتے ہیں جس کی وجہ سے یہ زیادہ سے زیادہ کیا کریں گے، آپ دعا مانگیں۔ اگر آپ نے دعا مانگی تو آپ نے اللہ سے رجوع کیا، اگر آپ نے اللہ سے رجوع کیا تو اللہ آپ کی مصیبت ٹال دے گا۔ اس میں اثرات کا کون سا سینیریو ہے؟ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود کہہ رہے ہیں کہ یہ نشانیاں ہیں اللہ کی طرف سے اس خاص وقت کی جس سے تم بچو، جسے ہم قیامت کہتے ہیں، اور اس خاص ٹائم پر سجدے میں گر جاؤ اللہ کے حضور، توبہ کرو اپنے اعمال کی تاکہ تمہیں زندگی میں آسانیاں ہوں، تو یہ بہتری کے کام ہے۔ اس لیے جو آدمی یہ کہے کہ سورج گرہن اور چاند گرہن میں اور ان کے اوقات یعنی کہ وقت کے درمیان یہ آپ پر اثرات پڑیں گے اور آپ کی زندگی نحوست کی طرف جائے گی، قطعی طور پر اس کو ماننے کی ضرورت بالکل نہیں ہے، کیونکہ اس کا اسلام میں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے۔ اس لیے سمپل ایسٹرولوجی پر رہیں۔ ایک ایسٹرولوجر پہلے سے لکھی ہوئی اللہ کی تقدیر پڑھنے کی کوشش کرتا ہے، اس میں رد و بدل نہیں کر سکتا۔ اس کے اثرات جو وہ یہ کہتے ہیں نہ وہ اثرات کم کر سکتا ہے نہ اثرات بڑھا سکتا ہے، اس لیے وہ صرف اس چارٹ کو پڑھ دیتا ہے۔ اس لیے یہ تمام لوگ جو ایسٹرولوجی کو بیس بنا کر عمل کرتے ہیں اور بہت ساری چیزوں کی جسے کہتے ہیں ریمیڈی دینے کی کوشش کرتے ہیں، یہ قطعی طور پر اسلام ان چیزوں کو نہیں مانتا۔ اسلام صرف ایک بات کو مانتا ہے، جب مصیبت پڑے اللہ سے رجوع کرو۔ اسی لیے اللہ بار بار کہتا ہے جب تم بیمار ہوتے ہو سائیکولوجیکلی، مینٹلی، فزیکلی، کسی بھی طرح، میں تمہیں شفا دیتا ہوں۔ تو اس لیے ریکویسٹ ٹو اللہ، اور ان توہمات میں پڑھنے کی قطعی ضرورت نہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جن حضرات نے اپنے اپنے کمنٹس دینے ہیں وہ مجھے ضرور دے سکتے ہیں۔ میں ہوں ایسٹرولوجر معظم خان، میرا نمبر اس پر میرا لکھا ہوا ہے، آپ اس کو دیکھ کر مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔